आदाब नाजरीन, मैं हूं फिरोज गानी। खबरों में पहले आज की हेडलाइंस पर एक नजर। किसानों के लिए 30,000 करोड़ रुपए का इमरजेंसी फंड कायम करने और माइग्रेंटों के लिए मुफ्त राशन फराहम करने का वजीर खजाना का ऐलान। मुल्क में कोरोना का खौफ जारी, पिछले 24 घंटों के दौरान 3,722 नए केस दर्ज। रेलवे वजारत ने मुसाफिर रेल गाड़ियों को फिलहाल मौखर करने का किया ऐलान। और मुलाजमीन के सर्विस मामलात के निपटारे के लिए श्रीनगर और जम्मू में एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल के बेंच कायम करने की जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस की मरकजी वजीर से इस्तदा। सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन कल से जम्मू कश्मीर और लद्दाख से जुड़े RTI केसों की करेगा समाअत। अब इन और दीगर खबरों की तफसील। वजीर खजाना निर्मला सीतारमन ने किसानों के लिए 30,000 करोड़ रुपए का इजाफी इमरजेंसी फंड कायम करने और माइग्रेंटों के लिए मुफ्त राशन फराहम करने का ऐलान किया है। आज नई दिल्ली में एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस में वजीर आजम के 20 लाख करोड़ रुपए के खुसूसी इक्तसादी पैकेज की मजीद तफसीलात देते हुए वजीर मौसूफा ने माइग्रेंट मजदूरों को राहत देने के लिए नेशनल पोर्टेबिलिटी कार्ड्स यानी वन नेशन वन राशन कार्ड शुरू करने का भी ऐलान किया। उन्होंने कहा कि यह कार्ड मुल्क के किसी भी हिस्से में किसी भी राशन की दुकान पर इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि माइग्रेंट लोग एक रियासत से दूसरी रियासत को चले जाते हैं। निर्मला सीतारमन ने कहा कि हुकूमत अगले 2 माह के लिए नॉन PDS कार्ड होल्डरों के लिए फी फर्द 5 किलोग्राम आटा या चावल देगी, जिससे खजाना आमिरा पर 3,500 करोड़ रुपए का बोझ पड़ेगा। वजीर मौसूफा ने मजीद कहा कि छोटे और कमजोर किसानों को नाबार्ड के जरिए 30,000 करोड़ रुपए का इमरजेंसी वर्किंग कैपिटल फंड वागुजार किया जाएगा। उन्होंने 2.5 करोड़ किसानों को किसान क्रेडिट कार्डों के जरिए 2 लाख करोड़ रुपए के सस्ती शरहों पर कर्ज देने के आगाज का भी ऐलान किया। मुल्क में पिछले 24 घंटों के दौरान नोवेल कोरोना वायरस के मजीद 3,722 केसों की तस्दीक हुई है और कोविड-19 के मुतासरीन की कुल तादाद 78,003 पहुंच गई है। इस मुद्दत के दौरान 134 ताज़ा अमवात भी हुई है, जिनके बाद मुल्क में हलाकतों की मजमूई तादाद 2,549 तक पहुंच गई है। इस दौरान वजारत सेहत ने कहा है कि कोरोना वायरस से मुतासर मरीजों के सेहतयाब होने की शरह बढ़कर 33.63% हो गई है। वजारत ने कहा है कि पिछले 24 घंटों में 1,849 कोरोना मरीज सेहतयाब हो गए हैं। इधर जम्मू कश्मीर में आज कोविड के मजीद 12 केसों की खबर मिली है। इनमें से 8 का ताल्लुक कश्मीर से, जबकि 4 की वाबस्तगी जम्मू डिवीजन से बताई जाती है। ताहम इन एदाद शुमार की सरकारी तौर पर अभी तक तस्दीक नहीं हो पाई है। दरियासना सिक्किम के नोडल अफसर डॉक्टर गुलाम हसन यत्तू के मुताबिक आज मेडिकल इंस्टीट्यूट में कुल 3,619 टेस्ट किए गए, जिनमें से 5 टेस्ट पॉजिटिव पाए गए। सिक्किम बेमना से आज कोविड-19 के मजीद 13 मरीजों को सेहतयाब होने के बाद रुखसत किया गया। इनमें 8 का ताल्लुक बांडीपोरा जिला से, 4 का बडगाम से और 1 का ताल्लुक बारामूला से हैं। इसके साथ ही यहां कोविड-19 के सेहतयाब हुए मरीजों की तादाद 136 हो गई है, जो कि एडमिट किए गए कुल 178 पॉजिटिव मामलात का 76% है। कोविड-19 की वबा के पेश नजर मुल्क के साथ साथ जम्मू कश्मीर में भी लॉकडाउन बदस्तूर जारी है। लॉकडाउन के दौरान शहर श्रीनगर में सिर्फ जरूरी खदमात से वाबस्ता गाड़ियों को ही चलने की इजाजत दी जा रही है। लॉकडाउन की अमलावरी के लिए पुलिस और सिक्योरिटी के एहलकार जगह जगह पर तैनात है। बाकी खबरें इस वक्फे के बाद। कैंसर सोसाइटी ऑफ कश्मीर कैंसर से जूझ रहे गरीब और नादार मरीजों के लिए मुफ्त इलाज मुआलजे का मुनफरिद मरकज, आपके सदकात, खैरात और ज़कात का मुस्तहिक और मोतबर इदारा। आप अपने रुकुमात हमारे अकाउंट नंबर SB 6000 J&K बैंक रेजिडेंसी रोड में जमा कर सकते हैं या हमारे दफ्तर वाक़ा लाल नगर छानपुरा तशरीफ लाएं। श्रीनगर और मज़ाफ़ात में रोज़ा खोलने का वक्त हो गया है। इफ्तार कीजिए। शोपियान जिले में भी लॉकडाउन पर अमलावरी का सिलसिला बदस्तूर जारी है। जिला भर में कारोबारी और तिजारती इदारे बंद हैं और सड़कों से ट्रैफिक की नकल हमल भी बदस्तूर मजदूद है। तमाम जरूरी अशिया को लेकर गाड़ियों की नकल हमल पर कोई पाबंदी आयद नहीं है। लॉकडाउन की अमलावरी के लिए सड़कों पर पुलिस और सिक्योरिटी के एहलकार तैनात है। दरियासना जिला के मेवा बाग मालिकान ने प्रिंसिपल सेक्रेटरी हॉर्टिकल्चर का शुक्रिया अदा किया है कि उन्होंने मेवा मालिकान के लिए 1 माह की बंदिशों में नरमी का ऐलान किया है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटरस ने हुकूमतों, सिविल सोसाइटी और सेहत हुक्काम पर कोरोना वायरस की वजह से जहनी सेहत की जरूरियात की तरफ फौरी तवज्जो देने पर जोर दिया है।
ذہنی تناؤ بڑھنے کی وارننگ دیتے ہوئے انہوں نے اشارہ دیا ہے کہ مستقبل میں اپنے پیاروں کے کھونے کے دکھ، نوکریاں چھوٹ جانے کے ڈر، تنہائی اور نقل و حمل پر پابندی اور غیر یقینی صورتحال کی وجہ سے ذہنی امراض میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ جموں کشمیر سرکار نے ملک کے دیگر حصوں میں درماندہ جموں کشمیر کے شہریوں کی واپسی کے حوالے سے شروع کی گئی پہل کو آگے بڑھاتے ہوئے آج 4 خصوصی ٹرینوں کے ذریعے 1000 افراد کو واپس لایا، جبکہ 900 افراد جن میں 400 طلبہ شامل ہے کو ناگپور سے لایا گیا۔ اس دوران بٹھنڈی جموں سے بھی 7 بسوں کے ذریعے 175 افراد کو کشمیر پہنچایا گیا۔ ریلوے وزارت نے کہا ہے کہ روزانہ چلنے والی مسافر ریل گاڑیاں جن میں میل، ایکسپریس، پیسنجر اور سب اربن ریل گاڑیاں شامل ہیں کو اگلے احکام تک مؤخر کیا گیا ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ ان ٹرینوں کے لیے 30 جون تک بک کی گئی تمام ٹکٹوں کو منسوخ کر کے ان کا ریفنڈ کیا جائے گا، تاہم شرمک اسپیشل ٹرین اور اسپیشل پیسنجر ٹرین خدمات جو کہ رواں ماہ کی 12 تاریخ سے شروع ہوئی ہیں جاری رہیں گی۔ ریلوے نے احکامات بھی دیے ہیں کہ کورونا علامات کی وجہ سے کوئی مسافر سفر کے لیے فٹ نہ ہونے کی صورت میں اس کا کرایہ ریفنڈ کیا جائے گا۔ حکم نامے میں مزید بتایا گیا ہے کہ اگر اسکریننگ کے دوران کوئی مسافر سخت بخار یا کورونا وائرس کی علامات میں مبتلا پایا گیا تو اس سے کنفرم ٹکٹ ہونے کے باوجود سفر کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ یونین ٹیریٹری سے باہر اور جموں کشمیر کے مختلف اضلاع میں گریز کے تقریباً 600 درماندہ لوگوں کو 75 مسافر اور پرائیویٹ گاڑیوں میں بانڈی پورہ سے گریز کی طرف روانہ کیا گیا۔ ہر ایک گاڑی کو میونسپل کمیٹی بانڈی پورہ نے سینیٹائز کیا اور ڈاکٹروں کی ایک ٹیم نے مسافروں کی اسکریننگ کی۔ مسافروں نے اس قدم کے لیے ضلع انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا ہے۔ مزید خبریں اس وقفے کے بعد۔ بیٹنگ تو ارجن کر رہا ہے تو سب گولو کے لیے کیوں چیئر کر رہے ہیں؟ وہ تو گھر پر بیٹھا ہے۔ ارے تمہیں نہیں پتا وہ اس لیے نہیں آیا تاکہ ہمیں انفیکشن نہ ہو۔ نوول کورونا وائرس بیماری کو پھیلنے سے روکا جا سکتا ہے۔ بخار کے ساتھ کھانسی اور چھینک ہونے پر ساروجنک جگہوں سے دور رہ کر اسے پھیلنے سے روک سکتے ہیں۔ اپنی سرکشا کے لیے ہماری مدد کریں۔ اگر آپ کو کھانسی، بخار یا سانس لینے میں تکلیف ہو تو ترنت نزدیکی سواستھ کیندر جائیں یا ہیلپ لائن نمبر 911123978046 پر سمپرک کریں۔ دیدی یہ دیکھو۔ نوول کورونا وائرس بیماری کو پھیلنے سے روکا جا سکتا ہے۔ کھانسی اور چھینک کے بعد اور بچے کو چھونے سے پہلے اپنے ہاتھوں کو صابن سے دھو کر اسے پھیلنے سے روک سکتے ہیں۔ اپنی سرکشا کے لیے ہماری مدد کریں۔ اگر آپ کو کھانسی، بخار یا سانس لینے میں تکلیف ہو تو ترنت نزدیکی سواستھ کیندر جائیں یا ہیلپ لائن نمبر 911123978046 پر سمپرک کریں۔ جموں کشمیر ہائی کورٹ کی چیف جسٹس گیتا متل نے مرکزی وزیر ڈاکٹر جتیندر سنگھ کو ایک مکتوب لکھ کر ان سے سری نگر اور جموں میں ایڈمنسٹریٹو ٹرائبیونل کے بینچ قائم کرنے کی استدعا کی ہے۔ چیف جسٹس نے جموں کشمیر میں مستقل بیٹھکوں کے ساتھ بینچوں کی درکار تعداد میں کمی پر تشویش ظاہر کرتے ہوئے وزیر موصوف کو آگاہ کیا ہے کہ جموں کشمیر تنظیم نو قانون 2019 نافذ کیے جانے اور اس حوالے سے 29 اپریل 2020 کو نوٹیفیکیشن جاری کیے جانے سے تقریباً 31,641 زیر التوا سروس معاملات کو جموں کشمیر ہائی کورٹ کی دونوں ونگوں سے انتظامی ٹرائبیونلوں میں منتقل کرنا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ جموں کشمیر میں ٹرائبیونل کے کام کاج کو چلانے کے لیے بنیادی ڈھانچے یا رجسٹری کی عدم موجودگی سے ٹرائبیونل کے چنڈی گڑھ بینچ کا واحد سرکٹ بینچ جموں کشمیر اور لداخ میں سروس معاملات کے مؤثر نپٹارے کے لیے ناکافی ہے۔ وزیر اعظم کے دفتر میں وزیر مملکت ڈاکٹر جتیندر سنگھ جو سینٹرل انفارمیشن کمیشن کے انچارج بھی ہے نے کہا ہے کہ سینٹرل انفارمیشن کمیشن کل سے جموں کشمیر اور لداخ سے جڑے RTI معاملات کی سنوائی کرے گا۔ ڈاکٹر جتیندر سنگھ نے چیف انفارمیشن کمشنر بمل جھلکا کے ساتھ میٹنگ کے دوران ان باتوں کا اظہار کیا۔ اس موقع پر وزیر موصوف نے کہا کہ دونوں مرکزی زیر انتظام علاقوں سے وابستہ افراد RTI درخواست آن لائن جمع کرا سکتے ہیں تاکہ انہیں گھروں سے باہر نہ نکلنا پڑے۔ اس بیچ لیفٹیننٹ گورنر گریش چندر مرمو نے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے چیف انفارمیشن کمشنر بمل جھلکا کے ساتھ تبادلہ خیال کیا اور ان کے ساتھ سابقہ J&K انفارمیشن کمیشن میں زیر التوا اپیلوں و شکایات کو سینٹرل انفارمیشن کمیشن نئی دلی میں منتقل کرنے کے امور پر غور و خوض کیا۔ لیفٹیننٹ گورنر کے مشیر بصیر خان نے آج جموں کشمیر پاور ڈیولپمنٹ کارپوریشن کی ایک میٹنگ کی صدارت کی۔ انہوں نے میٹنگ کے دوران کارپوریشن کی طرف سے دردست لیے گئے پروجیکٹوں پر جاری کام کے علاوہ ہائیڈرو پاور کی صلاحیت اور کارپوریشن کے کل کام کاج کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر JKSPDC کے مینیجنگ ڈائریکٹر نے ایک پاور پوائنٹ پریزنٹیشن کے ذریعے جموں کشمیر میں بجلی کی پیداوار کی موجودہ صورتحال کے بارے میں جانکاری دی۔ انہوں نے بتایا کہ کارپوریشن کے تحت 22 پاور پروجیکٹ چل رہے ہیں جن سے 400 کروڑ روپے کی سالانہ آمدن حاصل ہوگی۔ ڈویژنل کمشنر کشمیر PK پولے نے آج سری نگر کے مختلف ڈی واٹرنگ سٹیشنوں جن میں لال چوک، راج باغ، سنوار، گوگجی باغ، TRC،
जवाहर नगर और दीगर डिबॉटरिंग स्टेशन शामिल है का दौरा करके वहां बारिश से पैदा शुदा सैलाबी सूरत हाल का जायजा लिया। डिविजनल कमिश्नर के हमरा SMC के कमिश्नर SE ड्रेनेज के अलावा एग्जीक्यूटिव इंजीनियर ड्रेनेज सर्कल और दीगर कई अफसरान भी थे। डिविजनल कमिश्नर ने SMC के हुक्काम को हिदायत दी कि वो श्रीनगर शहर में हसास मकामात पर मजीद मोबाइल पंप नस्ब करें। यमराज कुलगाम में मिलिटेंटों के छुपे होने की मुसद्दिका इत्तला मिलने के बाद कुलगाम पुलिस और 34 आर्मी CRPF की एक मुश्तरका टीम ने दौरान शब इलाके का मुहासरा किया और तलाशी की कार्रवाई शुरू की, जिस दौरान वहां छुपे मिलिटेंटों ने सिक्योरिटी एहलकारों पर गोलियां चलाईं। सिक्योरिटी फोर्सेज ने भी जवाबी कार्रवाई की, ताहम मिलिटेंट अंधेरे का फायदा उठाकर वहां से भाग निकलने में कामयाब हो गए। कुलगाम पुलिस ने इस हवाले से यारीपुर पुलिस स्टेशन में एक केस दर्ज करके मिलिटेंटों की तलाश शुरू की है। डायरेक्टर जनरल पुलिस दिलबाग सिंह ने ऐसे 4 पुलिस एहलकारों के हक में 76 लाख रुपए स्पेशल वेलफेयर रिलीफ के तहत मंजूर किए हैं जो अपनी मुलाजमत के दौरान बीमारी की वजह से फौत हो गए हैं। जिला शोपियान से वाबस्ता कई तंजीमों ने लेफ्टिनेंट गवर्नर गिरीश चंद्र मुर्मू की क़यादत वाली जम्मू कश्मीर इंतजामिया का इस बात के लिए शुक्रिया अदा किया है कि उसने जिला अस्पताल शोपियां में 2 माहिर अमराज खवातीन और एनेस्थीसिया की तैनाती अमल में लाकर इलाके के अवाम की एक देरी न मांग पूरी की है। इन तंजीमों ने LG इंतजामिया से ये अपील भी की है कि जिला में दीगर तिब्बी शोबों में भी सहूलत बहाम रखी जाए। To gynecologists and 1 anesthesiologist, and since it is a 200-bed hospital, lot is yet to be needed. We appreciate it from the core of our heart. LG गवर्नमेंट का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने आज हमारे यहाँ शोपियां के डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में 2 गायनेकोलॉजिस्ट और 1 एनेस्थीसिस्ट को तैनात किया है। जिला मजिस्ट्रेट अनंतनाग बशीर अहमद डार ने कल अनंतनाग जिला के कई क्वारंटीन मराकज का दौरा करके वहां रखे गए अफराद को दी जाने वाली तिब्बी व दीगर सहूलियात का जायजा लिया। उन्होंने इस मौके पर इन मराकज में जदीद और तमाम तर सहूलियात बहाम रखने की यकीन दहानी कराई। जिला तरक्याती कमिश्नर गांधरबल ने आज मिनी सेक्रेटेरिएट गांधरबल के दाखिला पॉइंट पर नस्ब की गई डीकंटामिनेशन टनल का इफ्तिताह किया। इस टनल से मिनी सेक्रेटेरिएट में आने वाले लोगों और मुलाजमीन की सैनिटाइजेशन मुमकिन हो सकेगी। जिला तरक्याती कमिश्नर शोपियां ने आज जिला के हरमैन ब्लॉक का दौरा करके वहां मनरेगा और दीगर स्कीमों के तहत दरदस्त लिए गए प्रोजेक्टों पर फिर से काम शुरू करने का जायजा लिया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि जिला में दीही तरक्यात महकमे की तरफ से अब तक किए गए कामों की बदौलत कम से कम 1700 कामगारों को आयामी कार फराहम हुए हैं। असिस्टेंट डायरेक्टर हैंडीक्राफ्ट्स बांडीपुरा ने आज कॉन्फ्रेंस हॉल बांडीपुरा में सरपंचों और गुरेज के BDC चेयरमैनों के साथ मीटिंग मुनक्किद की, जिस दौरान BDC चेयरमैनों और सरपंचों को मुतल्लिका पंचायतों और ब्लॉकों में लोगों में कोविड-19 के बारे में जानकारी देने और समाजी दूरी को यकीनी तौर बनाए रखने की हिदायत दी गई। याद रहे कि असिस्टेंट डायरेक्टर हैंडीक्राफ्ट्स को बांडीपुरा और गुरेज के लिए कोविड-19 की खातिर नोडल अफसर नामजद किया गया है। आज फतह मक्का का अजीम दिन है। ये वो दिन है जब अल्लाह ताला ने अपने महबूब आका इनामदार हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काफिरान पर फतह देकर उन्हें एक अबदी कामयाबी व कामरानी से हमकिनार कराया। तारीख इस्लाम में ये वो अजीम दिन है जिसकी अहमियत ता क़यामत जारी रहेगी और इसी दिन से इस्लाम का गुलगुला पूरी दुनिया तक पहुंच गया। जम्मू कश्मीर जमीयत हमदानिया के सरबराह मौलाना रियाज अहमद हमदानी और दीगर उलमा इकराम ने तमाम मुसलमानों से अपील की है कि वो इताअत खुदा और इत्तिबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना शुआर बनाकर खैरदारेन हासिल करें। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने आज के अजीम दिन पर मुसलमान आलम खुसूसन जम्मू कश्मीर के लोगों से अपील की है कि वह मौजूदा परेशान कुन हालात खासकर कोविड-19 के पेश नज़र आलमी इंसानियत की बका और इस वबा के खात्मे के लिए मिलजुल कर दुआ करें। हुसैनी पीपल्स काउंसिल के बानी गजनफर अली ने हजरत अली अलैहिस्सलाम की शहादत को एक अजीम सदमा अजीम करार दिया है। उन्होंने तमाम फर्जंदान तौहीद से मिलजुल कर रहने की तलकीन करते हुए आलमी इंसानियत की सलामती के लिए दुआ की है। नेशनल कॉन्फ्रेंस ने नारबल वाक़े पर अफसोस का इजहार करते हुए इसकी अदालती तहकीकात का मुतालबा किया है। पार्टी के साबिक MLC अली मोहम्मद डार, डॉक्टर मोहम्मद शफी और जिला सदर बड़गाम अब्दुल्ला डार ने हलाक हुए नौजवान के अहल खाना के साथ ताज़ियत और हमदर्दी जाहिर की है। जैसा कि पहले ही खबर दी जा चुकी है कि काऊसा नारबल में कल CRPF की फायरिंग से मकामा बीरवा के एक नौजवान की मौत वाक़ा हुई थी। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के जनरल सेक्रेटरी गुलाम नबी लोन हांजुरा और JDU के जम्मू कश्मीर के सदर GM शाह ने भी इस वाक़े की कड़ी मजम्मत की है। R&B महकमा वादी के मुख्तलिफ इलाकों में खस्ता हाल तमाम सड़कों की मैग्डामाइजेशन करने जा रहा है। महकमे की तरफ से मैग्डामाइजेशन का काम शुरू करने से मौजूदा सूरत हाल की वजह से तरक्याती कामों में आए ठहराव की भरपाई हो सकती है। महकमे के ज़राए के मुताबिक इस ज़मन में वादी के सभी अजला को ज़रूरी हिदायत जारी की गई हैं। इस इकदाम से लोगों में बहुत जल्द तमाम सड़कें अपग्रेड और मैग्डामाइज होने की उम्मीद जाग गई है। अपनी सेहत की परवाह किए बगैर बतरगाम रफियाबाद का रहने वाला निसार अहमद नजार हर रोज अपने कंधों पर स्प्रे मशीन लटकाए हुए बाजारों और इमारतों को सैनिटाइज कर रहा है। उससे अक्सर रेन कोट, ग्लव्स और चेहरे पर मास्क पहने हुए गली कोचों में छिड़काव करते हुए देखा जा रहा है।
نثار احمد جو کہ پیشے سے ایک LIC ایجنٹ ہے نے کورونا وائرس کو ہرانے کے لیے ہسپتالوں، بینکوں، مساجد، ایمبولینس گاڑیوں، پیٹرول پمپوں اور سٹاف بسوں کو سینیٹائز کرنے کا بیڑا اٹھایا ہے۔ محکمہ CAPD نے آج سری نگر کے بیشتر علاقوں میں مفت راشن تقسیم کیا۔ محکمے نے سرکار کی طرف سے جاری ہدایات کے بعد BPL زمرے کے کنبوں میں یہ راشن تقسیم کیا۔ راشن کی مفت تقسیم کاری کے بارے میں دوردرشن نیوز نے سری نگر کے حبہ قدل علاقے میں مستفیدین سے بات کی۔ غریبن مدد واتان یہ اصل قدم کی حالات متعلق حالات ونکس کشمیر میں تو تمہ خاطر بہترین قدم تو آئند یہ قدم خوش آمدید کران کہ حکومت موجودہ حکومت یہ نی آئند تم سٹپ تاکہ غریبن وات مدد یمو ہسا دت پتمہ رت اخ رت تومل أکس چنگہ آز دک زۭز رت بیٚیہِ دِتُکھ دالس کلو أسۍ چھِ بڑٕ شُکر گزار یِہنٛدۍ اَسہِ میول 3 رٮ۪تھ تومل وُنیُک تامتھ بیٚیہِ چھِ کینٛہہ دِوان گیس چوٗلہٕ دِوان اڑٮ۪ن دِوان پونٛسہٕ اڑٮ۪ن تہِ سوزان کیٛاہ تھا ریلیٖف سوزان کیٛاہ تھا سوزان أسۍ چھِ شُکر گزار یِہنٛدۍ۔ بلاک ڈیولپمنٹ کونسل اننت ناگ کے چیئرمین نے آج اترسو کے نجگون علاقے میں ایک مفت طبی کیمپ منعقد کر کے ضرورت مندوں میں مفت ایمرجنسی ادویات اور ماسک تقسیم کیے۔ مقامی لوگوں نے اس قدم کی سراہنا کی ہے۔ ضلع بانڈی پورہ میں محکمہ سوشل ویلفیئر کی طرف سے بیواؤں میں فی کس 1000 روپے ماہانہ تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ ساتھ ہی کووڈ-19 وبا اور لاک ڈاؤن کے پیش نظر ان میں 500 روپے کی مزید رقم بھی واگزار کی گئی ہے۔ محکمے کے اہلکاروں کا کہنا ہے کہ اس برس اپریل تک ان بیواؤں میں 40,71,74,000 روپے تقسیم کیے گئے ہیں۔ مستحق خواتین نے سرکار کے اس قدم کی سراہنا کی ہے۔ میں پکنو پنن عیال بس موڑ میں خاندار کہیں میں لڑکہ کہیں میں کور 3 تراوان ونکس گیس کوڑم رۄپیہِ 1,000 بس موڑ مسافر دوا پھلس گرس سامبورہ پامپور میں دورانی شب آگ کی ایک واردات میں 4 دکانیں مکمل طور خاکستر ہو گئی ہیں، جس کے نتیجے میں لاکھوں روپے کی مالیت کا سامان آنن فانن راکھ کی ڈھیر میں تبدیل ہو گیا۔ آگ بجھانے والے عملے نے اطلاع ملتے ہی فوری کارروائی کر کے آگ پر قابو پا لیا۔ آگ لگنے کی وجہ ابھی معلوم نہیں ہو چکی ہے۔ مرکزی سرکار صحت شعبے کو فعال بنانے کی غرض سے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے تاکہ دور افتادہ علاقوں میں رہائش پذیر لوگوں کو مختلف امراض میں مبتلا ہونے سے بچایا جا سکے۔ پچھلے چند برسوں کے دوران چھوٹے بڑے ہسپتالوں کا قیام عمل میں لایا گیا ہے، تاہم ضلع بڑگام کے چراری شریف میں قائم SDH جو پچھلے کئی دہائیوں سے اپنا کام انجام دے رہا ہے، ضروری ساز و سامان اور مشینری سے ہنوز محروم ہے، جس وجہ سے وہاں کے لوگوں کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ محکمہ موسمیات نے سری نگر اور اس کے مضافات میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران بارش ہونے کا امکان ظاہر کیا ہے۔ آج دن میں بھی رک رک کر بارشیں ہوتی رہیں۔ محکمے نے 18 مئی تک مطلع ابرآلود رہنے اور تیز ہوائیں چلنے کی بھی پیش گوئی کی ہے۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 17.3 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 12 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 25.3 اور رات کا کم سے کم درجہ حرارت 23.3 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ ادھر مظفر آباد میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 29.7 ڈگری جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 14 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ گلگت میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 27.5 ڈگری سیلسیس جبکہ رات کا کم سے کم درجہ حرارت 13.5 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ تو ناظرین، اس کے ساتھ ہی اردو خبروں کا بلیٹن ختم ہوتا ہے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔